बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये आपके पास उर्दू के इंपॉर्टेंट MCQs हैं। पाकिस्तान की पहली खातून शायरा का नाम बताएं। तो पहला नंबर पे हमारे पास है अदा जाफ़री, दूसरा हमारे पास है परवीन शाकिर, तीसरा हमारे पास है खुशबू, चौथी हमारे पास है कोई नहीं। तो नीचे मैंने आपको बताया हुआ है कि पाकिस्तान की पहली खातून शायरा अदा जाफ़री हैं। इनका असली नाम अज़ीज़ जहां है और ये 1924 को भारत में पैदा हुई। इन्होंने घर पर ही तालीम मुकम्मल की। तो हमारे पास ऑप्शन ए अदा जाफ़री करेक्ट है। हमारे पास दोस्तों जो दूसरा MCQs हैं वो ये है कि कहा जाता है कवाली के खालिक थे। पहला है मीर तकी मीर, दूसरा है बाबा फ़रीद, तीसरा है बुल्ले शाह, चौथा है अमीर खसरो। तो मैंने नीचे डिटेल बताई हुई है कि खसरो को उर्दू ज़बान का मुअज्जिद भी कहा जाता है, जिसे इन्होंने हिंदवी नाम दिया था, जो बाद में हिंदी, फिर रिख्ता और उर्दू माला के बाद उर्दू कहलाई। इस तरह दुनिया में उर्दू का पहला शेर भी खसरो से मंसूब किया जाता है, जिनमें कवाली, मौसीकी के राग और आलात वगैरह शामिल हैं। दोस्तों, हमारे पास जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वो हमारे पास होगा अमीर खसरो। तो आपने यहाँ पे कवाली के खालिक थे अमीर खसरो। तो अब नेक्स्ट MCQs की तरफ जाते हैं। दोस्तों, ये हमारे पास अगला MCQs है, शायर जो इख्तितामी शेर में तखल्लुस बयान करता है उसे कहते हैं। तो पहले हमारे पास है मतला, दूसरा हमारे पास है मक्ता, तीसरा हमारे पास है कसीदा, चौथा हमारे पास है तमाम। तो नीचे मैंने डिटेल बताई हुई है कि शायर जो इख्तितामी शेर में तखल्लुस बयान करता है उसे मक्ता कहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दोस्तों ऑप्शन बी जो है मक्ता, वो हमारे पास क्या होगा, करेक्ट होगा। अब इसके बाद हम अगले इसकी तरफ जाते हैं MCQs की तरफ। तो अगला MCQs हमारे पास है किताब एक मोहब्बत 100 अफसाने के मुसन्निफ़ कौन है। तो एक मोहब्बत 100 अफसाने के मुसन्निफ़ हमारे पास है, पहला ऑप्शन है हमारे पास अहमद फराज, दूसरा हमारे पास है अशफाक अहमद, तीसरा हमारे पास है इब्न इंशाअ, चौथा हमारे पास है कोई भी नहीं। तो एक मोहब्बत 100 अफसाने अशफाक अहमद का पहला अफसानवी मजमूआ है। तो यहाँ पे हमारे पास करेक्ट ऑप्शन होगा अशफाक अहमद। अगला MCQs दोस्तों आप यहाँ पे देखें कि अगला MCQs हमारे पास है उर्दू अदब में किस शख्सियत ने बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा लिखा। तो पहला हमारे पास है हाली, दूसरा हमारे पास है नज़ीर अकबर आबादी, तीसरा हमारे पास है अकबर अलाहाबादी, चौथा हमारे पास है इस्माइल मेरठी। उर्दू अदब में इस्माइल मेरठी ने बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा लिखा। तो हमारे पास जो चौथा ऑप्शन है इस्माइल मेरठी, ये हमारे पास करेक्ट ऑप्शन होगा। तो आपने इस पर सेलेक्ट करना है। अगला MCQs देखें यहाँ पे दोस्तों, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ की निशानदही करें। तो पहला हमारे पास है इश्तिहार, दूसरा हमारे पास है अश्तिहार, तीसरा हमारे पास है अश्तहार और आलावदीज़। तो हमारे पास दोस्तों यहाँ पे जो सही होगा वो नीचे लिखा हुआ है कि इश्तिहार ठीक जवाब है। तो आपने दोस्तों यहाँ पे इश्तिहार को सेलेक्ट कर लेने हैं और आपका जवाब फिर सही तस्वर किया जाएगा। अगला MCQs दोस्तों आप यहाँ से देखें, मुतरादिफ अल्फाज के दुरुस्त फहरिस्त है दोस्त दुश्मन, क्या ये मुतरादिफ है? नहीं। उस्ताद शागिर्द, रुग़बत शौक़, कसीर कलील। तो यहाँ पे हमारे पास दोस्तों जो सही ऑप्शन है वो हमारे पास है पहले नंबर पर है दोस्त दुश्मन, उस्ताद शागिर्द, रुग़बत शौक़, कसीर कलील। तो ये रुग़बत शौक़ जो है ये मुतरादिफ हैं यानी हम मानी हैं, बाकी तमाम मुतज़ाद हैं। तो आपके पास जो करेक्ट होगा वो रुग़बत शौक़ होगा, ऑप्शन सी। इसके बाद दोस्तों अगले MCQs देखें, फ़िरका की जमा क्या है। तो पहला है हमारे पास है फ़राक, दूसरा हमारे पास है मफ़रूक, तीसरा हमारे पास है फ़र्क, चौथा हमारे पास है फ़रूक। तो दोस्तों यहाँ फ़िरका की जमा जो हमारे पास है वो हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी होगा, जो कि हमारे पास है फ़र्क। ठीक हो गया दोस्तों। तो आपने ऑप्शन सी को सेलेक्ट कर लेना है, आपके पास ये ऑप्शन सी वाला आंसर ठीक होगा। अगला MCQs देखते हैं, गैर मुइन शख्स के लिए बोले जाने वाले अल्फाज क्या कहलाते हैं। पहला हमारे पास है इसमें सग़ीर, दूसरा हमारे पास है इसमें ज़मीर, तीसरा हमारे पास है इसमें तनकीर, चौथा हमारे पास है इसमें इस्फ़हाम। तो इसमें ज़मीर इसम मारफ़ा की एक किस्म है, वो इसम जो किसी चीज़, शख्स या नाम के बजाय बोला जाए उसे ज़मीर कहलाता है। तो यहाँ पे दोस्तों जो हमारे पास ऑप्शन बी है इसमें ज़मीर, वो हमारे पास क्या होगा, सही होगा। तो आपने ऑप्शन बी को सेलेक्ट करना है, इसमें ज़मीर को। इसके बाद जो नेक्स्ट MCQs हमारे पास है दोस्तों वो हमारे पास है ऐसी कहानी जिसमें ज़िंदगी के किसी एक पहलू के किरदार पर रोशनी डाली गई हो क्या कहलाती हैं।
پہلا ہمارے پاس ہے افسانہ، دوسرا ہمارے پاس ہے ناول، تیسرا ہمارے پاس ہے ڈرامہ، چوتھا ہمارے پاس ہے داستان۔ ایسی کہانی جس میں زندگی کے کسی ایک پہلو کے کردار پر روشنی ڈالی گئی ہو افسانہ کہلاتی ہے۔ افسانہ ادب کے نثر صنف ہے۔ لغت کے اعتبار سے افسانہ چھوٹی کہانی کو کہتے ہیں، لیکن ادبی اصطلاح میں یہ لوگ کہانی کے ہی ایک قسم ہے۔ ناول زندگی کا کل اور افسانہ زندگی کا ایک جز پیش کرتا ہے۔ افسانہ کو کہانی بھی کہا گیا ہے۔ تو دوستو یہاں پہ ہمارے پاس جو صحیح آپشن ہوگا وہ آپشن اے افسانہ ہوگا۔ تو آپ کو اس سارے کی سمجھ آ گئی ہوگی دوستو۔ اگلا ایم سی کیوز دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ دوستو نیکسٹ ایم سی کیوز ہم دیکھتے ہیں۔ اگلا ایم سی کیوز ہمارے پاس ہے یادگار غالب کے مصنف کا کیا نام ہے؟ تو پہلا ہمارے پاس ہے الطاف حسین حالی، دوسرا ہمارے پاس ہے اسد اللہ، تیسرا ہمارے پاس ہے ڈپٹی نذیر احمد، چوتھا ہمارے پاس ہے علامہ محمد اقبال۔ تو غالب کے حقیقی عظمت پر توجہ سب سے پہلے حالی نے کی۔ سو دوستو یہاں پہ ہمارے پاس جو صحیح آنسر ہوگا وہ آپشن اے الطاف حسین حالی۔ تو یہ والا آنسر ہمارے پاس ٹھیک ہوگا۔ دوستو اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ ایم سی کیوز کی طرف۔ اگلا ایم سی کیوز ہمارے پاس دوستو ہے غزالہ تم تو واقف ہو کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو اختر شیرانی کا، دوسرا ہمارے پاس ہے ناصر کاظمی کا، تیسرا ہمارے پاس ہے ادا جعفری کا، چوتھا ہمارے پاس ہے احمد فراز کا۔ تو یہ ہمارے پاس دوستو ادا جعفری کا ہے۔ تو آپ کے پاس جو آپشن سی ہے ادا جعفری کا، یہ آپ کے پاس کریکٹ آنسر ہوگا۔ آپ نے ادا جعفری سلیکٹ کر لینا ہے۔ اگلا ایم سی کیوز دوستو دیکھیں۔ اگلا ایم سی کیوز ہمارے پاس ہے کہ سال کا لمبا ترین دن کون سا ہوتا ہے؟ 21 جون، 12 جون، 18 جون، 24 جون۔ تو دوستو 21 جون سال کا طویل ترین دن، جبکہ 22 دسمبر کی رات سال کے طویل ترین رات ہوتی ہے۔ سو دوستو آپ نے جو ہے نا آپشن اے جو 21 جون والا ہے آپ نے اسے سلیکٹ کر لینا ہے۔ تو یہ بڑا موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہیں، یہ تقریباً کئی ٹیسٹوں میں آ چکا ہے، اسے آپ نے لازمی یاد کر لینا ہے۔ اگلے ایم سی کیوز دیکھتے ہیں۔ جب دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ اپنے لغوی معنوں کی بجائے مجازی یعنی غیر حقیقی معنی دے تو کیا کہلاتا ہے؟ نمبر 1 محاورہ، نمبر 2 روزمرہ، نمبر 3 فعل ناقص، نمبر 4 فعل لازم۔ تو محاورے کا مطلب ہے دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ جو اہل زبان کی بول چال کے مطابق مجازی یا غیر حقیقی معنی میں استعمال ہوا ہو، تو یہ ہمارے پاس محاورہ کہلاتا ہے۔ تو آپ کے پاس آپشن اے کریکٹ ہوگا۔ نیکسٹ آپ کے پاس ایم سی کیوز دیکھیں۔ بابائے اردو کس شخصیت کو کہا جاتا ہے؟ نمبر 1 احمد ندیم قاسمی کو، نمبر 2 غلام عباس کو، نمبر 3 ان میں سے کوئی بھی نہیں، نمبر 4 مولوی عبدالحق کو۔ سو دوستو یہ ابھی پچھلے ٹیسٹوں میں بھی آ چکا ہے۔ تو آپ کے پاس یہاں پہ جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ مولوی عبدالحق ہیں۔ سو دوستو یہ سارے جتنے ایم سی کیوز تھے یہ بار بار آ چکے ہیں کئی پیپرز میں۔ سو دوستو آخر میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔